बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम में एतराज है के साथ मैं हूं अनीका निसार और अब से ARY की स्क्रीन से आपके साथ सच और खबर का रिश्ता बढ़ाऊंगी। पाकिस्तान की सियासत के बारे में सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान की सियासत पिछले 75 साल से एक नाजुक मोड़ से गुजर रही है। नाजुक मोड़ ऐसा है कि जो कि खत्म होने का नाम नहीं लेता, लगता है कि राउंड अबाउट सा बन गया। अब भी वही सूरत हाल है। पाकिस्तान के इंतखाबात का मुतनाज़ा बन जाना भी पिछले 75 साल की ही मामूल सी बात है। अब भी पाकिस्तान के इंतखाबात की तारीख आने के बाद, जो कि फरवरी 8, 2024 की तो आ चुकी, उसके बारे में मुतनाज़ा जो बयानात हैं वो तसलसल से आ रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN दोनों ही लेवल प्लेइंग फील्ड की डिमांड करती हुई नजर आई। पहले PMLN की तरफ से ये गूंज सुनाई देती थी, लेकिन अब सियासी मैदान के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से लेवल प्लेइंग फील्ड की आवाजें बुलंद होती नजर आ रही हैं। आज भी कोयटा में वकला से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने क्या फरमाया, सुने। हमें बताया जा रहा है कि जो 3 दफा वजीर आजम बना, वो 4था बार वजीर आजम बन के पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकालेंगे। अवाम इस मुल्क की मुस्तकबिल, इस मुल्क की किस्मत उन 2 शख्स के हवाले ना करे जिन्होंने यही पुराना सियासत, ये नफरत, ये तकसीम की सियासत, उनको फिर से मौका ना दे। इंतखाबात की अनाउंसमेंट के बावजूद भी सियासी जमातें इंतखाबात के बारे में कुछ ज्यादा पुरजोश नजर नहीं आ रही। आई भी कैसे, अंदरून खदशात और रस्साकशी इस कदर बढ़ गई है कि पाकिस्तान की 2 बड़ी सियासी जमातों के दरमियान ऐसा लगता है कि शिकवा और जवाबे शिकवा किसी कैफियत पैदा हो चुकी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून दोनों ही के दरमियान आला सतही जो कयादत है उसके दरमियान कहीं ना कहीं कोई ना कोई तनाव जरूर नजर आता है। क्या पार्टियों का शराजा बिखरने लगा है या फिर यह सिर्फ गुड कॉप और बैड कॉप का तरीकाकार इस्तेमाल किया जा रहा है? सबसे पहले आसिफ जरदारी साहब की एक स्टेटमेंट जो कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बारे में आई, उसने एक नई खबर को जन्म दिया और खबर ने तनाजे को जन्म दिया। क्या स्टेटमेंट थी, सुनिए। पार्टी कैंडिडेट्स को टिकट्स जो है वो मैं देता हूं और बिलावल साहब को भी आपने टिकट देना। अब्बा होता है। बिलावल पूरी तरह से ट्रेन नहीं हुआ, उसको भी ट्रेन कर रहे हैं। बिलावल अभी तक ट्रेन नहीं है। इल टेक टाइम। ये ट्रेनिंग की बात करने के बाद यौम तासीस के मौके पे जब शुरुआत की स्पीच की तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी एक छक्का मारा। वो क्या कहा वो भी सुन लीजिएगा और आज की स्टेटमेंट से मिलाते हुए आपको जरा सुनाते हैं, सुने। खैरत को गुलामी से आजाद कर, जवानों को पीरों का इस्ताद कर। उम्र से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप बुजुर्ग होके एक नया सियासत, एक नया सिमत इस मुल्क के लिए छा सकते हो, और आप नौजवान हो के भी, और मैं काफी नौजवान सियासतदानों को जानता हूं, खासतौर हमारा, आप नौजवान भी हो सकते हो और वही पुराने तर्ज सियासत से दिलचस्पी रख सकते हो। ये स्टेटमेंट सुनने के बाद तो अंदाजा हुआ कि बैरून मुल्क जाने के बावजूद भी, बाप और बेटे के आपस में बैठने के बावजूद भी, वतन से बाहर टाइम स्पेंड करने के बावजूद भी मामला सही नहीं हुए। ये स्टेटमेंट कल और आज की स्टेटमेंट को मिलाकर देखा जाए तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान भी वो रस्साकशी बड़ी चढ़कर बोल रही है। सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं, PMLN के अंदर भी कयादत इस तसलसल को आगे बढ़ा रही है। दानियाल अजीज साहब ने क्या फरमाया, वो सुनिएगा। नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी है, उसके आप TORs पढ़ लें, उनका मैंडेट आप पढ़ लें। उसकी जिम्मेदारी है प्राइस कंट्रोल करना, वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है। 16 माह में महंगाई का जो तूफान आया, उसके अगर किरदारों की बात की जाए तो मरकजी किरदार हसन इकबाल साहब का। ये जिम्मेदारी उनकी थी, उन्होंने दी हुई थी, तो या तो वो कह दें कि नहीं थी, या कह दें कि मैंडेट मैं गलत इंटरप्रेट कर रहा हूँ। डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, आपको तो मेरा पता है अच्छी तरह, तो उन्हीं को कहना मैंने, और किसको कहना है? आप ऐसे करें तो उनकी जो प्रेस स्टेटमेंट्स हैं वो आप पढ़ लें। ये स्टेटमेंट के बाद इसका जवाब शिकवा आया। एहसन इकबाल साहब ने इसका जवाब दिया, वो भी सुने। नियाल साहब खुद अपना मजाक उड़वा रहे हैं, बड़ा गैर जिम्मेदाराना उनका बयान है। प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी इन्फ्लेशन कंट्रोल करने की जिम्मेदार नहीं होती, आपको भी मालूम है। तो उनका पता नहीं अपना कोई जाती एजेंडा होगा। हमने एक असूली मौकफ यहाँ पर लिया है, शायद उससे वो नाराज हुए हैं। हमारा मौकफ ये कि नारोवाल मुस्लिम लीग का किला है और यहाँ पर हम किसी मुस्लिम लीग के वफादार शख्स को ही टिकट देंगे। अगर कोई लोटा टिकट लेना चाहेगा तो उसका रास्ता रोकेंगे। अब इससे कोई अगर नाराज होता है तो नाराज हो। अब एक जगह जहां सियासतदानों को और सियासी जमातों को अपना मंशूर पेश कर रहे होना चाहिए, सियासत के अंदर हमें हलचल नजर आ रही होनी चाहिए इंतखाबात के हवाले से, जहां मईशत को बेहतर करने के मामले पर, अवामी मसाइल को हल करने के मामले पर सर जोड़कर बैठ रहे होना चाहिए, अवाम के सवालों का जवाब दे रहे होना चाहिए, एतराजात का जवाब दे रहे होना चाहिए। वहां सियासी जमातें आपस की इस रस्ता कशी के अंदर मशगूल नजर आती हैं और कहीं भी पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान के मामलात प्रायोरिटी नहीं नजर आते हैं। इसी हवाले से आज इन दोनों जमातों के
سینئر رہنماؤں کو ہم نے پروگرام میں مدعو کیا ہے اور اعتراض میں سب سے پہلے ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب جو کہ فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں. بہت شکریہ عباس صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. میں نے صرف فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان کا ہے، میں نے لیڈر پی ایم ایل این نہیں کہا، کیونکہ کچھ شکوک و شبہات اٹھ رہے ہیں کہ آپ نے ایک تو انتخابات میں بھی نہیں حصہ لینا، دوسرا پتہ نہیں آپ پی ایم ایل این میں ہیں یا نہیں ہے. نہیں، میں نے لیڈرشپ تو چھوڑ دی تھی جنوری میں، میں نے جو عہدہ تھا میرے پاس چھوڑ دیا تھا. لیڈرشپ تو نہیں چھوڑی تھی نا؟ نہیں، یہ لیڈرشپ عہدے سے آتی ہے نا. لیڈرشپ تو سینیورٹی سے آتی ہے نا بس. مجھے لیکن شک ہو رہا ہے کہ آپ شاید عہدہ ہوتا ہے. بہرحال وہ میں پی ایم ایل این کی پالیٹکس میں ایکٹیو نہیں ہوں کافی عرصے سے. آپ ری امیجننگ پاکستان کی پالیٹکس میں تو مطلب ری امیجننگ پاکستان میں تو ایکٹیو ہیں؟ نہیں، وہ پالیٹکس کے لیے نہیں تھا، وہ ایشوز کے لیے تھا کہ ملک میں جو ایشوز ان کو ہائی لائٹ کیا جائے، ان کے حل کی بات کی جائے، کیونکہ اور فورم میں بات ہو نہیں رہی تھی. ہم نے کہا کہ یہ کم از کم کوئی جگہ تو کہ ملک کی معاملے کی بات کی جائے، تو یہ اس کا پرپز تھا. عباس صاحب پالیٹکس میں واپسی کب کر رہے ہیں؟ مطلب آپ کہہ رہے ہیں پی ایم ایل این کی پالیٹکس میں ایکٹیو نہیں ہوں؟ میں الیکشن نہیں لڑنا چاہتا. وہ تو آپ نے آج ملک کی سیاست ہے، میرا ایسے اتفاق نہیں ہے جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے، کیونکہ یہ الیکشن صرف ملک کو انتشار ہی دیں گے. کیا مسئلہ ہے اس انتخابات میں؟ پی ایم ایل این جو ہے وہ واپس آ گئی، نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں اچھے انتخابات ہو رہے ہیں، سب سے زیادہ تو وہ ناقد تھے. اگر وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک انتخابات ہو رہے ہیں تو ٹھیک انتخابات ہو رہے ہوں گے. بس ٹھیک ہے، ہر ایک کی اپنی رائے ہے، میری اپنی رائے ہے، کیونکہ آج جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ سب اقتدار میں رہ چکی ہیں پچھلے 2 سال میں، اور وہ کچھ نہیں کر پائے. اس لیے جب تک آج آپ الیکشن سے پہلے مل کر بیٹھیں گے نہیں اور ایک آگے راستے کا تعین نہیں کریں گے تو مجھ نہیں چل پائے گا. لیکن شاہد خاقان عباس صاحب، سیاست میں آپ ہیں لیکن آپ سیاست میں نہیں ہیں، انتخابات آپ لڑ نہیں رہے ہیں، اپنی سیاسی جماعت بنانے کی طرف تو نہیں جا رہے عباس صاحب؟ دیکھیے، سیاسی جماعتیں میں نے پہلے بھی کہا، سیاسی جماعت یہ جماعتیں پاکستان میں بنیں گی، کیونکہ جو بڑی 3 جماعتیں ہیں یہ مسائل کو حل کرنے میں ناکام رہی ہیں. اب لوگ دوسری طرف دیکھیں گے. میں ہاں سمجھوں کس کو؟ کیا آپ سیاسی جماعت بنا رہے ہیں؟ ہاں سمجھے نہ سمجھے آپ کی مرضی ہے. ڈیوبیس آنسر آپ دیا نہیں کرتے، اس کا مطلب شاہد خاقان عباسی صاحب اپنی سیاسی جماعت بنا رہے ہیں. ہاں صرف سیاستدان مولوی صاحب کے سامنے کرتا ہے، ویسے بھی کرتا ہے. اچھا عباس صاحب، اس ٹائم پر سیاست کے اندر بڑا بھونچال سا آیا ہوا ہے، اور وہ اس لیے کیونکہ ایک ابہام ہے کہ انتخابات کس طرح سے ہوں گے اور اس کے بعد کیا ہوگا. ایوری بڈی از آسکنگ دس کوسچن ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، اور اس کے اندر نون لیگ کے حوالے سے بہت ساری شکایات باقی سیاسی جماعتیں کر رہی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ نون لیگ سلیکٹڈ ہو چکی ہے؟ دیکھیں، میں اس سے پہلے ایک اور سوال بھی لوگ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں الیکشن ہو رہے ہیں. نہیں، میں وہ سوال نہیں کر رہی ہوں، تو سوال پہلا سادہ آدمی وہ کر رہا ہے. اب یہاں سے نیچے جائیں 2 آدمی پوچھیں گے آپ الیکشن ہو رہے ہیں. تو جس الیکشن کے بارے میں اتنا ابہام ہو، میں اسی خرابی کی بات کر رہا ہوں کہ یہ الیکشن جو ہیں ان کے بارے میں اتنا شک اور شبہ پیدا ہو گیا ہے. اب سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے بارے میں بات کر رہی ہیں، لوگ سوال کر رہے ہیں کہ الیکشن ہوں گے بھی یا نہیں ہوں گے. یہ کون سی سیاست ہے؟ اس سے ملک کو کیا دے گی؟ میرا یہ سوال ہے. اس لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں کم از کم اس خرابی کا حصہ نہیں بننا چاہتا. پھر کیا کریں عباس صاحب؟ وہ نیشنل گورنمنٹ لے ہیں جیسے زرداری صاحب کہہ رہے ہیں؟ نہیں، دور کریں اس ابہام کو. کیسے دور کریں؟ کیسے دور کریں؟ الیکشن کے بارے میں کلیئرٹی ہو کہ الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا. وہ تو چیف الیکشن کمشنر نے کہہ دیا الیکشن ہوگا ہی ہوگا. لوگ نہیں مان رہے. وہ کہہ رہے ہیں پیمرا کے ذریعے ہم ایکشن لیں گے جو اس کے بارے میں ابہام. پھر بھی لوگ نہیں مان رہے. آج عوام کا اعتماد اٹھ گیا اس پروسیس سے، اور پارٹی دوسرے کو کہہ رہی ہے وہ لاڈلا ہو گیا ہے، میں لاڈلا نہیں رہا، وہ اب ہو گیا ہے. اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں. لاڈلے والا سوال کیوں اٹھنا شروع ہوا ہے عباس صاحب آپ کے خیال میں؟ وہ بھی ایک ایسی جماعت کے بارے میں کہہ سکتا ہوں. نہیں، آپ کے پاس آج الیکشن کی ٹرانسپیرنسی اور اس کی فیئرنیس کے بارے میں الیکشن پروسیس شروع نہیں ہوا اور باتیں شروع ہو گئی. یہ بدقسمتی ہے، اور یہ الیکشن کو بہت بدنام کر رہے گی. صرف انتخابات کو بدنام کرے گی یا سیاسی جماعتوں کو بدنام ہوں گی؟ یہ میں تو ہمیشہ کہہ چکا ہوں، پاکستان میں آج تک فیئر الیکشن نہیں ہوا. 85 سے تو میں ہر الیکشن کے حصہ رہا ہوں، ایک طریقے دوسرے طریقے سے، لیکن اس سے پہلے بھی یہی سنا تھا کہ الیکشن فیئر نہیں ہوتے. تو اللہ کرے یہ الیکشن فیئر ہو جائے. تو پیپلز پارٹی پھر صحیح سوال اٹھا رہی ہے پی ایم ایل این کے بارے میں عباس صاحب؟ نہیں، صحیح ہے یا غلط ہے، ابھی کولیشن گورنمنٹ میں اکٹھے تھے، وہاں پر فیصلہ کر لیتے ایک دوسرے کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں یہ لاڈلا ہو گیا ہے، تو اب لاڈلا کیا ہوتا ہے یہ وہ اس کو ڈیفائن کر دیں. لاڈلا کیا ہے آپ کی نظر میں؟ لاڈلا کیا ہوتا ہے عباس صاحب؟ میں لاڈلوں میں یقین نہیں کرتا. میں عوام کی رائے میں ووٹ پہ یقین رکھتا ہوں.
یہ ہائیبریڈ لاڈلا یہ سب باتیں سب پہلے ہو چکی ہیں, یہ نقصان ہی پہنچاتی ہیں ملک کو. اچھا بس اب ایک اور سوال ہو رہا ہے, آپ کہہ رہے ہیں عوام بہت سارے سوال اٹھا رہی ہے, ایک اور سوال ہو رہا ہے وہ یہ کہ ایون فیلڈ العزیزیہ کیس ایک کے بعد ایک جو ہے نواز شریف صاحب کو ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. بہت زیادہ حلقوں کا یہ سوچنا بھی ہے کہ نواز شریف صاحب کے خلاف جو اس سے پہلے ڈیسیجن آیا تھا, ان کو جو ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا وہ سراسر غلط کیا گیا تھا, لیکن اب دوسری طرف ان کو ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے فاؤنڈر کو ریلیف ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. ایک اور بھی کیس آ گیا 190 ملین پاؤنڈ والا, آپ کو یاد ہے برٹن سے جو ایشو چل رہا تھا. آپ کی نظر میں کیا یہ دہرائی جا رہی ہے سچویشن یا پھر یہ کچھ مختلف ہے, یہ جینوئن ہے؟ نہیں دیکھیں, آپ اس کو ایک جنرلائز نہیں کر سکتے. میاں نواز شریف صاحب کے جو دونوں کیس ہیں مکمل طور پہ جھوٹ ہے. اس میں کسی آپ قانون دان کسی وکیل کو دکھا دیں وہ آپ بتائے گا کہ اس میں کوئی نہ سیر ہے نہ پیر ہے. وہ جج بھی کہہ گیا کہ میں نے بلیک میل ہو کر یہ ڈیسیژن دی ہے. تو یہ ریلیف ان کا حق تھا. ایک آپ اسے ڈیل, کوئی لوگ ڈیل کہتے ہیں, کوئی کہتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں ریلیف ہو گیا. میں اس کو انصاف کہتا ہوں. یہ دو معاملات جو ہیں. اب اور ایک اور کیس باقی ہے جو سپریم کورٹ نے ڈسکوالیفائی کیا تھا نواز شریف صاحب کو. اس کو بھی ری وزٹ کرنا چاہیے سپریم کورٹ کو, کیونکہ وہ بالکل ہی ناانصافی پہ مبنی تھا. اس کا قانون میں کوئی جواز نہیں تھا. اس سے پہلے بھی نواز شریف صاحب کو ایک ہائی جیکنگ میں کنوکٹ کیا گیا تھا. تو 9 سال بعد ریلیف, جو بھی آپ کہیں ریلیف ڈیل یا انصاف جو کہیں, ان کو مل گیا. اب عمران خان صاحب ہیں. عمران خان صاحب ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں. جو پاکستان وزیر اعظم ہوتا ہے اس میں لازمی طور پہ جیل جانا ہوتا ہے. یہ اس کے کوالیفیکیشن ہوتی ہے. کیونکہ جب بھی اس سے اسٹیبلشمنٹ یا عدلیہ یا کوئی اور ناراض ہو جائے تو وزیر اعظم دن میں 100 فائلیں اس کے پاس آتی ہیں. کوئی فائل بھی آپ پکڑ سکتے ہیں کہ جی اس میں یہ خرابی ہو گئی, اور پھر وہ 4-5 سال عدالتوں میں پھرتا رہتا ہے. پھر اس کو آپ کنویٹ کر دیتے ہیں, پھر بعد میں ریلیف دیتے ہیں, وہ بات ختم ہو جاتی ہے. عمران خان صاحب کے 2 کیسز ہیں جو اس حکومت میں ہوا ہے. میں نے کبھی اس کا مجھے علم نہیں ہے, لیکن 2 چیزیں بڑی کوشچنیبل ہیں. ایک جو فارن فنڈنگ کا کیس ہے, کیونکہ سیاسی جماعت کسی بھی بیرون پاکستان شخص یا ادارے سے پیسے نہیں لے سکتی. صحیح. اور جو کم از کم پروف میں نے دیکھا ہے جو پبلک نالج میں ہے, اس کے مطابق وہ خود کمپنیوں کے چیئرمین تھے, کم از کم یو ایس میں 2 کمپنیوں کے, دیگر ممالک میں بھی ہیں, لیکن وہ اور وہاں پر فارن نیشنل سے بھی اور فارن کمپنی سے بھی پیسہ لیا گیا, اور وہ پیسہ پاکستان آیا نہیں. اس میں سے کچھ حصہ آیا, کچھ نہیں آیا. اسی طرح دیگر بھی ممالک سے, دبئی سے, یو کے سے پیسہ لیا گیا, وہ پاکستان نہیں آیا, اور وہ بھی کمپنی سے بھی تھا. تو یہ بڑی ایک کلیئر وائلیشن ہے الیکشن لاز کی. یہ کیس بن سکتا ہے. میں کیسز کے حق میں نہیں ہوں. آپ اگر کسی نے غلطی کی ہے اس کو فیس کرنا چاہیے, لیکن ایک پروسیس ہوتا ہے جسٹس کا, انصاف کا. آپ کیس بنائیں, اس کو پورا موقع دیں اپنی صفائی کا, آپ اپنا ثبوت پیش کریں, اور یہ سب کچھ پبلک ڈومین میں ہونا چاہیے. نواز شریف صاحب کے کیسز جو ہوئے, میں اس میں خود جاتا رہا ہوں عدالتوں میں, مکمل طور پہ وہ پہلے دن سے نظر آتا تھا کہ جج صاحب جو ہیں وہ ان کو کنوکٹ کریں گے. تو جب اس نظام اس قسم کا بن جائے تو پھر انصاف نہیں رہتا. دوسرا جو ایشو ہے وہ یہ جو پیسہ آیا تھا 190 ملین جو پاؤنڈ ہے, اس میں اس کی کیا حقیقت ہے اس کا مجھے دوسرے لوگوں سے علم ہے, لیکن اس کی وہ ڈاکیومنٹری ایویڈنس نہیں ہے, کیونکہ جو کانٹریکٹ سائن کیا گیا تھا, ایگریمنٹ سائن کیا گیا تھا یو کے کی گورنمنٹ سے یا وہاں کے ادارے سے, وہ کانفیڈینشیل ہے. اس کو آپ گورنمنٹ پبلک نہیں کر سکتی. لیکن جو اس میں خرابی ہوئی ہے, جو مجھے کم از کم 4 مختلف لوگوں نے جو اس کمرے میں اس کابینہ کی میٹنگ میں موجود تھے, انہوں نے بتایا کہ یہ جب بھی آپ کوئی ایگریمنٹ سائن کرتے ہیں, بے شک وہ ایم او یو ہی ہو ایک دوسرے ملک سے, یہ تو ایگریمنٹ ہے پراپر, اس کی لیگل ایک ویلیو ہے. ایم او یو کی لیگل ویلیو نہیں ہوتی, وہ ایک انڈرسٹینڈنگ, میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہوتا ہے کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں. اس کو بھی جب آپ سائن کرتے ہیں تو اس کی اپروول کابینہ سے لی جاتی ہے.
اور اگر آپ اس میں ایک حرف کی بھی تبدیلی کر دیں آپ کو پھر کابینہ میں آنا پڑتا ہے، ایجنڈے پہ آتا ہے، ڈسکس ہوتا ہے، اپروو ہوتا ہے۔ یہ جو ایگریمنٹ تھا اس کے اندر کوئی نہ ایجنڈے پہ تھا، نہ کوئی فارمل اپروول ہے، نہ کسی نے وہ ایگریمنٹ دیکھا۔ یہ ایک بڑی کلیئر وائلیشن ہے، اس میں ساری کابینہ بھی میری نظر میں جواب دہ ہے۔ لیکن آپ نے کہا 4 لوگوں نے آپ کو بتایا کابینہ کا جو اس ٹائم پہ حصہ تھے، ان کا نام لینا پسند کریں گے؟ نہیں، میں نام خواتین بھی تھی؟ نہیں، خاتون کوئی 4 لوگ وہاں کابینہ میں سارے لوگ بیٹھتے تھے، اس میں فیڈرل منسٹر بھی تھے۔ فیڈرل منسٹر پاکستان جو کابینہ ہوتی ہے صرف فیڈرل منسٹر پہ مشتمل ہوتی ہے، لیکن باقی کو انوائٹ کیا جاتا ہے، منسٹر اسٹیٹ انوائٹ کیے جاتے ہیں، ایڈوائزرز انوائٹ، ایس اے پی ایم انوائٹ۔ وہ پی ٹی آئی کے زمانے میں کوئی 60-65 لوگ ہوتے تھے، شہباز صاحب کی تھوڑی بڑی تھی، 80-85 لوگ تھے، ان میں سے 4 مختلف لوگوں نے بتایا۔ فیر انف۔ اچھا عباس صاحب، اس وقت مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب مریم نواز صاحبہ قیادت سنبھالنے لگی پی ایم ایل این کی تو اس ٹائم پر آپ علیحدگی کرتے ہوئے نظر آئے۔ آپ نے کلیریفائی کیا کہ آپ کا ان کے ساتھ کوئی ایز سچ ٹسل نہیں ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اب ناؤ اٹس ٹائم فار یو ٹو پارٹ ویز۔ لیکن اب نواز شریف صاحب واپس آ چکے ہیں اور نواز شریف صاحب لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور آپ نے کہا تھا کہ قیادت صرف نواز شریف صاحب ہے۔ نواز شریف صاحب واپس آتے ہیں، آپ ان کو ریسیو بھی نہیں کرنے جاتے، یہ کیسی قیادت ہے؟ دیکھیں، قیادت کی بات جو ہوتی ہے نا کہ لیڈر کون ہے، تو ہمارے لیڈر نواز شریف صاحب ہی رہے ہیں۔ مریم بی بی کو جب چیف کوآرڈینیٹر بنایا گیا، میں اس سے پہلے 3 سال پہلے میاں صاحب کو، مریم دونوں کو بتا چکا تھا کہ میں جب بھی ایسی تبدیلی آئے گی میں اس کا حصہ نہیں رہ سکتا۔ میں نے کبھی بھی اس سے پہلے پارٹی کا عہدہ میرے پاس نہیں تھا، تو وہ جب بھی وہ تبدیلی آئی میں نے اس سے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ یہ میری ذاتی رائے ہے، کوئی اس میں ناراضگی نہیں ہے، کوئی اس میں خفگی نہیں ہے، یا مجھے عہدہ ملنے کی بات نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب بھی ایک جنریشنل چینج آئے ان کو ایک سپیس ملنی چاہیے کام کرنے کے لیے، تو وہ سپیس کم از کم میرا وہاں ہونا اس سپیس کو کم کرتا۔ دوسری بات ہے، میاں صاحب میرے لیڈر ہیں، ایک 35 سال کی واقفیت ہے، تعلق ہے۔ میں ایئرپورٹس پہ یا کھڑے ہونے والا آدمی نہیں، میری یہ خامی ہے میرے اندر۔ میں ان کو سے 10 دن پہلے یو کے میں مل کے آیا تھا، اور میرا وہاں پہ جو سوال ہے وہ یہی ہے کہ ہماری حکومت 16 مہینے رہی، انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو ریلیف دینے کے لیے، جو ناانصافی ہوئی تھی دور کرنے کے لیے کیا کام کیا؟ کوئی کام نہیں کیا، مجھے نظر نہیں آیا۔ تو ان کو ریلیف کیسے مل رہا ہے؟ بات کرنی چاہیے تھی، اب عدالتوں میں ریلیف مل رہی ہے، بات کریں، وہ نہیں ہوا۔ یہ میری ذاتی رائے سے کوئی اختلاف کر لے، میں ان کا سر آنکھوں پر اختلاف قبول کرتا ہوں، تو میں کم از کم ان چیزوں میں عباس صاحب، پرائم منسٹر نواز شریف صاحب بن رہے ہیں؟ یہ پتہ نہیں، الیکشن ہوگا، جو الیکشن جیتے گا اس کے بعد پرائم منسٹر کا فیصلہ ہوتا ہے۔ پی ایم ایل این کے پی ایم کے کینڈیڈیٹ نواز شریف صاحب، انہوں نے بھی، پارٹی نے کہا نہیں ہے، پارٹی اپنے کینڈیڈیٹ کا اظہار کرتی ہے، ابھی تک یہ کم از کم فارملی اظہار نہیں ہوا، لیکن سینئر آدمی وہی ہیں، لیکن ابھی ان کو 2 جگہ سے ریلیف ملنا ہے۔ ایک تو جو دوسرا ریفرنس ہے وہاں سے، اور ایک سپریم کورٹ سے جس نے ان کو تاحیات نااہل بھی کیا ہے، اور ایک قانون کی انٹرپریٹیشن کے ذریعے سیاست سے بھی علیحدہ کیا ہوا ہے، جو سیاست بھی نہیں کر سکتے۔ تو ان 2 باتوں پر ریلیف ان کو ملنا پڑے گا، اس کے بعد ہی وہ امیدوار بن سکیں گے۔ رائٹ۔ اچھا عباس صاحب، جاتے جاتے مجھے یہ بتا دیجیے گا، 2024 کے اندر انتخابات ہوتے ہیں، 8 فروری کی تاریخ آ چکی ہے، چیف الیکشن کمشنر پاکستان بھی کہہ چکے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوگی کہ ڈیلے ہوں گے، انتخابات وقت پر ہوں گے، ہم اپنے سارے کام ایز از ٹائم پر کر رہے ہیں۔ اس کے باوجود بھی جو بھی سوالات اٹھ رہے ہیں، ہمیں کیمپین کرتے ہوئے کوئی جماعت آج سچ نظر نہیں آ رہی ہے۔ ایک پیپلز پارٹی ہے جو کہ کیمپین کر رہی ہے، نہ پی ایم ایل این اس طرح کیمپین کر رہی ہے، نہ پاکستان تحریک انصاف کیمپین اس طرح کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے، نہ مولانا صاحب آ رہے ہیں۔ یہ کیسے انتخابات ہیں؟ آپ نے اس سے پہلے اس طرح کے انتخابات دیکھے ہیں جہاں 3-4 مہینے پہلے کوئی کیمپین ہی نہ کر رہا؟ نہیں، انتخابات نہیں، انتخابات میں ٹائم ہی آپ کو 60 سے 90 دن ملتے ہیں، تو یہاں پر ابھی بھی تقریباً 67 دن باقی ہیں۔ آج 1 دسمبر ہے، تو 8 کو، اور کیمپین ہمیشہ آخری 4 ہفتے میں ہوتی ہے۔ الیکٹورل کیمپین جو ہے، آپ شیڈیول آئے گا، اس کے بعد آپ کو تقریباً 6-7 ہفتے کا ٹائم ہوتا ہے، اس میں 2 ہفتے پروسیس میں لگ جاتے ہیں، ٹکٹس یہ وہ، اور 4 ہفتے کے لگ بھگ کیمپین ہوتی ہے۔ رائٹ۔
शाहिद खाकान आबाद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद एक और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद होंगे। प्रोग्राम में एतराज है, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले शाहिद खाकान आबाद साहब हमारे साथ मौजूद थे, एक और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और नेशनल असेंबली के स्पीकर राजा परवेज अशरफ साहब से आज सुबह हमारी बात हुई। उन बातों के अंदर बहुत सारी बातें, बहुत सारी खबरें निकली, जरा मुलाहिजा करें। राजा परवेज अशरफ साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। राज साहब, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से ही स्टार्ट करते हैं पीपल्स पार्टी के हवाले से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट कौन होंगे? क्या बिलावल भुट्टो जरदारी होंगे? जी बिल्कुल, दो टोक, इसमें कोई अभाम नहीं, कोई शक नहीं। जो खबरें गर्दिश कर रही हैं, आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा को भी तैयार किया जा रहा है साइमल्टेनियसली बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, उनमें कितनी सदा? देखिए, मैं समझता हूं कि जब एक खानदान होता है, ये एक घर होता है, वहां तो निजाम ही सियासत का ही होता है ना। उस फैमिली के, उस घर के बच्चे और क्या करेंगे? जो उनकी जो घुट्टी में पड़ी होती है सियासत, वो आंख खोलते हैं तो सियासत ही देखते हैं, सियासी माहौल देखते हैं, सियासत का निजाम देखते हैं, वालिद को देखते हैं, वालदा को देखते हैं, नाना को देखते हैं, दादा को देखते हैं। तो ये एक बच्चों को एक कुदरती तौर में उनका एक ट्रेंड होता है। और आसफा बीबी जो है, उनको एक अपील तो है उनमें, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की एक झलक भी उनमें नजर आती है। और वो मैं समझता हूं कुछ लिहाज से वो एक, उनको सियासत में आना चाहिए, अपने भाई की मदद करनी चाहिए और वो करेंगी। राज साहब, अभी मसला ये है कि एक जगह तो आप कह रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट होंगे, आसिफा जो होंगी वो सपोर्टिंग रोल में होंगी, लेकिन आसिफ जरदारी साहब के इंटरव्यू ने एक बड़ा इबाम सा क्रिएट कर दिया। और वो इबाम ये है कि जी, अगर आसिफ जरदारी साहब ये फरमा रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मैच्योर नहीं है, तो प्राइम मिनिस्टरशिप या वजारत उज़्मा की दौड़ के अंदर ये तो बड़ी रुकावट नहीं बन जाएगी उनके रास्ते में? नहीं अनिका, मैं समझता हूं कि जहां तक जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के उस इंटरव्यू का तल्लक है, तो उस पे मैं समझता हूं कि उसका कोई थोड़ा सा एंगल जो हर एक ने अपने अंदाज से लेने की कोशिश की है। उन्होंने तो बड़े वाशगाफ अल्फाज में ये भी बात की थी कि वो मुझसे ज्यादा पढ़ा लिखा है, मुझसे ज्यादा बेहतर गुफ्तगू करता है। जहां तक तजर्बे की बात है, तो मैं समझता हूं कि बहुत मोहतात अंदाज से जो है ना, वो मैं अगर कहूं कि उन्होंने बहुत कम अरसे में बहुत अच्छे अंदाज से उन्होंने सियासत को न सिर्फ सीखा, बल्कि मैं समझता हूं कि एक सियासी और एक कद्दावर सियासी शख्सियत बनकर वो उभरे। बतौर वजीर खारजा जब उनको ड्यूटी सौंपी गई या उन्होंने वो मनसब लिया, तो पूरी दुनिया में उनका बड़ा चर्चा हुआ। मैं बतौर स्पीकर भी जिस मुल्क में गया, वहां का प्राइम मिनिस्टर अगर और स्पीकर से मेरी मुलाकात हुई, या जिस शख्सियत से जिनको ये मिलकर आए थे मुलाकात हुई, तो उन्होंने बेइंतहा उनकी तारीफ की कि वो एक बड़ी नौजवान की आदत है, बड़ी अच्छी उनकी मस्बत सोच है, बड़े फॉरवर्ड लुकिंग है, बड़े जीरक हैं, बड़ी विजन है उनकी। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वजीर आजम के वो कैंडिडेट हैं, और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खुशकिस्मती है कि उसके पास एक नौजवान की आदत है, एक पढ़ी लिखी की आदत है, एक तजर्बाकार भी है, जिनको वजारत खारजा चलाने का अच्छा खासा तजर्बा हो चुका है, पार्टी चला रहे हैं वो। तो जहां तक आसिफ अली जरदारी साहब के किसी कमेंट की बात है, तो ये हमें नहीं भूलना चाहिए कि उनका एक और रिश्ता बाप बेटे वाला भी है, लेकिन उनकी शदीद तरीन ये ख्वाहिश है और होनी भी चाहिए, और सिर्फ बाप भी ये ख्वाहिश कर सकता है कि उसका बेटा बड़े से बड़े मनसब पर जाए। राइट। एक और मसला खड़ा हो गया राजा साहब, और वो मसला ये है कि एक जगह जरदारी साहब ने ये फरमाया कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो है वो अभी तजर्बा उनको, चाहे वो बाप की हैसियत से ही बोला, लेकिन ऑन एयर बोला तो वो खबर है। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, आपको याद होगा जब बेनजीर साहिबा आई थी, पार्टी खाली थी, तो उन्होंने सबसे पहले अंकल्स को साइट पे किया था। क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी उस मोड में आ गए हैं? क्या वो नौजवान नस्ल को सामने लेकर आने लगे हैं और बाकी अंकल्स को साइड पे करने लगे हैं फरहतुल्लाह बाबर साहब वाली इंसिडेंट को? नहीं, मैं आपको बताऊं कि मैं उस दौर को भी जानता हूं, और इस दौर को भी। उस जमाने के अंकल छोड़ गए थे, तो उन अंकल्स ने जो उस वक्त के चंद बड़े नाम थे, उन अंकल ने समझा कि शायद अब ये सियासी पार्टी जेर अताब है, तो इसमें कोई चांस नहीं है। और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जो है अभी छोटी हैं, और वो उनको इतना तजर्बा नहीं है, और जैसे तजर्बे की आप बात कर रही थी, तो आपने देखा कि वो अंकल तो छोड़कर चले गए।
मोहतरमा ने किसी अंकल को साइड लाइन ने किया, लेकिन यहां पर जो थे, जो बिलावल भुट्टो साहब को जो अंकल्स मिले हैं, तो वो तो उनके साथ डट के खड़े हुए, और उन्होंने तो कभी, मैं समझता हूं कि कभी ऐसे हुआ ही नहीं कि किसी अंकल ने कोई सोचा हो। लेकिन ये जो आपने फरतुल्लाह बाबर की बात की है, फरतुल्लाह बाबर हमारा एक असासा है, इज अ वेरी एक्सपीरियंस्ड पर्सन, इज अ वेरी एबल पर्सन, वेरी लर्नेड पर्सन। तो उनको मैं समझ रहा हूं कि उनको जो है वो बड़ा एक अहम शोबा जो है वो उनके सपुर्द किया जा रहा है ह्यूमन राइट्स का। नेशनल गवर्नमेंट की चहम गोई है राज साहब, और जिसका एक हल्का सा जिक्र जरदारी साहब ने भी अपने इंटरव्यू में किया। ये नेशनल गवर्नमेंट की बात किधर से स्टार्ट हो गई, क्यों? देखिए, व्हाट इज अ नेशनल गवर्नमेंट, मुझे तो ये समझने की कोशिश करनी है कि नेशनल गवर्नमेंट आप इसको कहते हैं। नेशनल गवर्नमेंट अगर तो आप इसको कहते हैं कि उसमें कोई अपोजिशन ना हो और सारी जमातें इकट्ठी हो जाएं, कोई कंसेंसस की गवर्नमेंट बन जाए, ऐसी तो मुझे बनती नजर नहीं आ रही। जो बात आसिफ अली जरदारी साहब ने की है वो ये थी कि कोई भी जमात, जो उनका तजर्बा भी कहता था, जो हम भी समझते हैं कि शायद सिंपल मेजॉरिटी या ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी ना ले सके, तो उस सूरत में हुकूमत बनाने के लिए उन्हें उसे इत्तेहाद बनाने पड़ेंगे। और ये भी उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है कि मुल्क को जो चैलेंजेस दरपेश हैं वो बड़े मुहीब हैं, बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस हैं, और उनको उन चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए भी मुल्क में एक ऐसी फिजा होनी चाहिए जिसमें सर जोड़कर कुछ बड़ी जमातें जो हैं कम अज कम वो एक दूसरे की टांग खींचने के बजाय, मुल्क में क्यास बपा करने के बजाय, मुल्क में अफरा तफरी पैदा करने के बजाय उन मसाइल को हल करने के लिए एक दूसरे का साथ दें। राज साहब, ये जरदारी साहब की ख्वाहिश है या ये उनकी खबर है? मैं समझता हूं कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है एक मुस्तकबिल में झांकने वाले शख्स हैं, और उनके बड़े जीरक और दाना हैं, उनका बड़ा तजर्बा है, उनकी यकीनन ये ऑब्जर्वेशन है, और ये ऑब्जर्वेशन उन्होंने अपने तजर्बे की बुनियाद पर की होगी। खबर तो इसमें क्या हो सकती है, कौन बना रहा है? हुकूमत तो बनेगी ना इलेक्शन के बाद, या आप समझती हैं कि कोई इलेक्शन से पहले भी हुकूमत बन रही है? मैं तो उस बात पे हैरान हूँ राजा साहब के, राना सनाउल्लाह साहब भी, मियां जावेद लतीफ साहब भी, वो फरमा रहे हैं कि 125 से 30 तक तो हमारे मेंबरान कंफर्म है, और ये वो लोग हैं जो कैंपेन के बगैर हैं, और जरदारी साहब कह रहे हैं कि कोई भी मेजॉरिटी नहीं ले सकेगा। तो ये यहाँ तो तजाद नजर आ रहा है। अब ये है ना कि कुछ बातें तो इलेक्शन के लिए की जाती है ना। अनिका, राना सनाउल्लाह सदर हैं अपनी जमात के, वो अगर कहें कि हमारी बहुत मुश्किलात पैदा हो रही हैं और हम सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं हासिल कर रहे, तो फिर इलेक्शन में कैसे जाएंगे? उन्होंने तो बात करनी है और बड़े कॉन्फिडेंस से करनी है, हर जमात करती है। ये आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है राजा साहब। क्या पीएमएलएन के लिए कोई मसले पैदा हो रहे हैं? मैं समझता हूं कि पीएमएलएन के लिए मसाइल हैं। वो क्या? उसके लिए देखिए, मैं आपको ये बता रहा हूं कि पीएमएलएन के लिए इस तरह मसाइल हैं कि हमने वो इलेक्टिबल्स की सियासत कर रहे हैं ना। इलेक्टिबल्स का हाल मैंने देखा है चंद माह पहले, जब 20 इलेक्टिबल्स जो हैं वो पीटीआई को छोड़कर पीएमएलएन में शामिल हुए थे। पीएमएलएन ने उनको टिकट दिए थे और उनको बड़े अच्छे हल्के दिए थे, और कहा जाता था कि इस इलेक्टिबल ने इतनी वोट ली है, पीएमएलएन ने इतनी वोट ली है, और इन दोनों की वोटों को जमा करें तो इतनी वोट बन जाती है। तो हुआ क्या था? वो तो बड़े बुरी तरीके से पिट गए थे, वो तो एक सीट भी नहीं हासिल कर सके थे। मैं समझता हूं कि हर इलेक्शन के अपने एक जो है ना उस वक्त एक निजाम वज़ा होता है जो इलेक्शन में ही पता चलता है कि लोगों का ट्रेंड है। अनिका, मैं बार बार कह चुका हूं, मैं सारी जमातों से ये दरखास्त करता हूं कि ये अब पहले 10 साल पहले वाला वोटर नहीं है भाई, अब ये 5 साल वाला भी नहीं है, अब ये एक नया वोटर है। इस नए वोटर को कैसे कैप्चर करना चाह रही है पीपल्स पार्टी? नया वोटर जो है वो पंजाब, मैं समझता हूं कि बिल्कुल पीपल्स पार्टी, देखिए मैं ये नहीं कहता कि पीपल्स पार्टी पंजाब को स्वीप कर देगी, मैं ये नहीं कहता कि पीपल्स पार्टी यहां से नंबर 1 जमात बन जाएगी पंजाब में से, लेकिन मैं ये जरूर कहता हूं कि 2018 से बहुत बेहतर पोजीशन में पीपल्स पार्टी आएगी। गवर्नमेंट बनाने की पोजीशन में आ सकती। कोएलिशन फॉर्म होगी, कोएलिशन फॉर्म हो, और मैं समझता हूं कि कोएलिशन चलाने का, इस पिछली कोएलिशन जो चली है इसका सेहरा भी मैं पीपल्स पार्टी के सर रखता हूं, और तजर्बा भी पीपल्स पार्टी को है कि वो कोएलिशन कैसे चलाती है। राज साहब, आप इस टाइम पर कोएलिशन की बात कर रहे हैं, कोएलिशन किससे? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से,
PMLN से, JUI से, क्योंकि पिछली गवर्नमेंट जो तकरीबन 16-18 महीने रही है वो भी कोएलिशन थी, और जैसे ही गवर्नमेंट जाने का वक्त आया तो एक दूसरे पर तानाजनी होने लगी। तो ऐसी कोएलिशन का क्या फायदा जब कुछ काम ही नहीं। अनिका बीबी, इलेक्शन एक और मोड है, हुकूमत चलाना एक और मसला है और एक और काम है, एक बड़ा और एक कॉम्प्लेक्स एक्टिविटी है। आपको ये मैं बताऊं, इलेक्शन के मैदान में जो आप बातें करते हैं वो कई दफा वो बातें हुकूमत चलाते वक्त नहीं कर सकते। ये एक कॉम्प्लेक्स एक्टिविटी है जिसको आप कहते हैं कि फिर हमने एक गवर्नमेंट को चलाना है। इसमें उसके लिए आपको एक और हिकमत अमली, एक और रवैये की जरूरत होती है। सियासत में इलेक्शन जीतने के लिए आपको मुख्तलिफ रवैयों की जरूरत होती है। वो तो किसी वक्त आप गुस्से में आते हैं, किसी वक्त आप मुखालिफ या आप अपने मुखालिफ की हमायत तो नहीं कर सकते। अच्छा राज साहब, आपने फरमाया कि PMLN मसाइल में एक तरफ में मियां नवाज शरीफ साहब के कानूनी रास्ते खुलते हुए नजर आ रहे हैं, वो वापस आ चुके हैं, वो खुल के कैंपेन कर रहे हैं। इससे पहले बिलावल साहब कहते रहे कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। दूसरी तरफ ऑब्वियसली इस टाइम पर कोएलिशंस भी फॉर्म कर रहे हैं, सिंध में भी फॉर्म कर रहे हैं, वहां भी ये कहा जा रहा है कि सिंध में गवर्नमेंट नहीं बनने देंगे पीपल्स पार्टी की। तो ऐसी सूरत हाल ये बिल्कुल उनका हक है, ये PMLN का हक है कि वो सिंध में हुकूमत न बनने दें पीपल्स पार्टी की। इसी को सियासत कहते हैं ना, वो हमारे मुखालिफ है ना वहां पर सिंध में। इसी तरह पीपल्स पार्टी को भी हक है कि वो भी कोशिश करे कि यहां PMLN की हुकूमत न बने। इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान साहब की भी, उनको भी हक है कि वो चाहें कि इन दोनों की हुकूमत न बने, सिर्फ उनकी बन जाए। जमात इस्लामी कह रही है कि इनके पास तो कोई हल ही नहीं है किसी के पास, वो तो हमें जो मुल्क को जो है वो मुश्किलात से निकाल सकते हैं। तो कहने का मकसद है कि हर जमात को ये हक आइन देता है, कानून देता है कि वो अपना मंशूर बनाए, लोगों को अपनी तरफ राग़िब करने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए वो जिस तरह भी अपनी मुहिम चलाएं उस पर, हाँ बशर्ते कि वो उसके लिए कुछ रेड लाइन्स हैं उनको क्रॉस न करें। तो ये तो सब कह सकते हैं, ये तो सियासत है। क्रॉस की राजा साहब PMLN ने वो जो सिलेक्टेड वाली लेवल प्लेइंग फील्ड वाली बात थी, डील वाली बात थी, कोई रेड लाइन्स क्रॉस हुई है PMLN की? देखें, मैं समझता हूं कि मेरी जमात को खदशात हैं, मेरे चेयरमैन को ये खदशात हैं और उन्होंने इस खदशात का इजहार किया है। और मैंने सिर्फ इसका हल ये बताया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो उनके खदशात को दूर करें। देखिए, उस इंतखाब का तो अनिका कोई फायदा नहीं, बल्कि नुकसान ही नुकसान है जो कंट्रोवर्शियल हो जाए। ये राज साहब 70 साल में कितने इंतखाबात हमारे नॉन और फिर क्या हुआ 70 साल में? आप कहाँ, आपने क्या, जो आपसे बाद में आजाद हुए थे ममालिक, वो तो आपसे बहुत आगे चले गए। भाई इलेक्शन लड़ना है, लड़ाना है, पार्टियों ने लड़ना है, तो ये लड़े। कोई उधर देख रहा है, कोई उधर देख रहा है, कोई उस पर इल्जाम लगा रहा है, कोई इदारों पर इल्जाम लगा रहा है। ये बातें खत्म करें और इलेक्शन कमीशन को पावरफुल करें। इलेक्शन कमीशन को अपना किरदार अदा करना चाहिए। आप कहते हैं ना, आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि मुझे एतमाद है, तो बिलावल भुट्टो साहब ने ये नहीं कहा कि मुझे एतमाद नहीं है, उन्होंने तो अपने खदशात बताए हैं ना जी। राज साहब, इस टाइम पर ये पीपल्स पार्टी के इन खदशात के इजहार के बाद आपको सूरत हाल कोई तब्दील होती हुई नजर आई या नहीं? मैं समझता हूं कि बिल्कुल होनी चाहिए और मुझे यकीन है कि इलेक्शन कमीशन इस पे काम करेगा। सिर्फ इलेक्शन कमीशन ही कर सकता है और कोई इदारा नहीं है जो इसमें इंटरफेयर कर सके, सिर्फ इलेक्शन कमीशन ये काम है। और आई एक्सपेक्ट फ्रॉम द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वो अपना किरदार अदा करेंगे और ये अगर कोई तासुर है उसको जाहिल करेंगे कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। लेवल प्लेइंग फील्ड इज अ बेसिक थिंग फॉर एनी इम्पार्शियल इलेक्शन। सारी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रहा है राजा साहब? सारी जमातों को मिलना चाहिए। मिल रहा है या नहीं मिल रहा? देखे ना, शिकायत भी आ रही हैं, शिकायत आ रही है ना, PTI बिलखुसूस PTI की भी आ रही है ना शिकायत। देखिए ना, PTI के तो अपने अंदाज की शिकायत होगी ना कोई। उनका तो यह है कि उनका लीडरशिप अंदर है, उनके ऊपर मुकदमात हैं, उन्होंने जीओज के ऊपर हमला किया, उन्होंने आग लगाई, उन्होंने जाकर शोदा को जो है वो उनकी तज़हीक की, तो वो तो उन पर ये मुकदमे चल रहे हैं ना। वो उस पर तो अब बहस नहीं हो सकती ना, वो तो अदालतों में केसेज हैं, देखते हैं उस पर क्या निकलता है, क्या उनको सजाएं मिलती हैं या वो बरी होते हैं, ये भी हो सकता है। लेकिन यहां तो मसला और है, ये तो डे टू डे जो इलेक्शन के मामलात हैं उनमें अगर किसी को ऊंच नीच नजर आती है तो वो बोलेगा ना,
وہ کہے گا کہ بھائی دیکھو یہ میرے ساتھ تو آپ نے یہ کیا اور دوسرے کے ساتھ یہ کیا. تو پھر اگر ایسا ہے, کچھ لوگ امپریشن دینا شروع کر دیتے ہیں, کچھ جماعتیں بھی جھوٹ بولنا شروع کر دیتی ہیں. کوئی نہیں جی ساڑی گل ہوگی, پی ایم ایل این جھوٹ بول رہی ہے راجہ صاحب. میں سمجھتا ہوں کیوں ہماری اسٹیبلشمنٹ ان کی طرف ٹلٹ کرے گی, وائی, کوئی وجہ ہونی چاہیے نا جی. ہم بھی تو ان کے, تیسری جماعت بھی ان کی, وہ سب کے. میں کہہ رہا ہوں ساری اسٹیبلشمنٹ سب ہم سب کی ہے, کسی ایک جماعت کی تو نہیں ہے. اور لیکن اگر کوئی یہ کہتا ہے وہ نہ صرف اپنے ساتھ ظلم کر رہا ہے اور وہ یہ تاثر دے رہا ہے کہ وہ کمزور ہے, وہ اپنے طور پر الیکشن نہیں لڑ سکتا, بلکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی جو ہے وہ کنٹروورشل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. وہ جو پوری قومی ایک ادارے ہوتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کیا کسی ایک جماعت کی ہو سکتی ہے؟ وہ تو پاکستان کی ہے, وہ تو اسٹیٹ کی ہے. تو اسٹیٹ اپیریٹس کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرنا یہ بڑی پرانی سیاست تھی, اس کو آپ دفن کر دیں. اور جو شخص یہ کہتا ہے نا کہ مجھے فلاں نے کہا ہے اور یہ میں فلاں اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ میرا ساتھ دے گی تو مجھے ووٹیں پڑ جائیں گی اور میں جیت جاؤں گا, وہ تو نمائندہ ہی نہیں ہے. وہ تو پھر عوام کا نمائندہ نہیں ہے. عوام کا نمائندہ نہیں ہے تو وہ کیا کرے گا اسمبلی میں جا کر, وہ کیا ڈیلیور کرے گا؟ تو یہ میں کہتا ہوں اس کا مطلب ہے کہ آپ الیکشن سے اس کی روح نکال کر لے کر آئیں گے نا بندوں کو. تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس کی کوئی اجازت دے گی, نہ وہ کسی کے ساتھ ہے. اس وقت تک میں ایز اے جو میری سوچ کام کرتی ہے, میرا تجربہ اس تک وہ بالکل they are neutral. As they have already mentioned multiple times. Yeah. Raj Saab, thank you very much for joining me in my program. It was a pleasure having you. بہت شکریہ. فارمر پرائم منسٹر راجہ پرویز اشرف اور نیشنل اسمبلی کے اسپیکر, ان کی گفتگو آپ نے سنی. بڑے دو ٹوک الفاظ کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اگر کسی قسم کا تاثر دینا چاہتی ہے تو وہ جھوٹ بول رہی ہے, اس لیے کیونکہ کمپلیٹ نیوٹرلٹی کی یقین بھی دلائی گئی اور پورا یقین بھی ہے کہ کسی ادارے کی طرف سے بھی کوئی کسی قسم کی انٹرونشن نہیں کی جا رہی ہے. ابھی بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد غزہ کی بھی بات کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, ہمت سیکھنی ہے اور واقعی میں اللہ پر اعتقاد سیکھنا ہے تو غزہ والوں سے سیکھیں. 7 روزہ جنگ بندی کے بعد جو حماس اور اسرائیل کے درمیان ہوئی تھی, آج ایک بار پھر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں. تقریباً 109 سے زائد غزہ کے لوگوں کو شہید کر دیا گیا ہے. حماس اور اسرائیل کے درمیان 7 روزہ جنگ بندی میں مزید توسیع نہ ہو سکی, جس کے بعد اب یہی ظلم بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس ٹائم پر یورومیڈ ہیومن رائٹس مانیٹر کے حساب سے تقریباً 20,360 افراد اس ٹائم پر شہید ہو چکے ہیں غزہ کے اندر, جس کے اندر سے 8,000 سے زائد بچے ہیں. یونیسیف کے اسپوکس پرسن جیمز ایلڈر نے یہ کہا ہے کہ یہ وار آن چلڈرن ہے, دس وار از آن چلڈرن. یہ ایک بہت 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 حیران کن صورتحال ہے. اسرائیلی فوجی نے شمالی غزہ پر الصبح میزائل برسانا شروع کر دیے. غزہ کے وسطی اور مغربی جو علاقے ہیں اس کے اندر بمباری کی جا رہی ہے, اور افسوس کی بات یہ ہے کہ شریپنل سمیت جو کیمیکل وارفیئر ہے وہ بھی چل رہی ہے, اور غزہ کے لوگ اس ٹائم پر شہادتیں دیتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں. خان یوسف اور جبالیہ کے اندر گھر کو نشانہ بنایا گیا ہے. کل ملا کر انجرڈ لوگوں کی تعداد یعنی زخمیوں کی تعداد 36,000 سے زائد ہو چکی ہے. اس میں 67 جرنلسٹ یعنی 67 صحافیوں کو بھی شہید کر دیا گیا ہے تاکہ غزہ کی آواز بھی نہ پہنچ سکے. ناٹ جسٹ دیٹ, ڈسپلیسڈ لوگوں کی جن کو نقل مکانی مجبوراً کرنی پڑی ہے وہ بھی 17 لاکھ سے زائد ہو چکے ہیں. کمپلیٹلی منہدم ہونے والے گھر جو کہ تباہ کر دیے گئے ہیں ان کی تعداد 60,000 کے قریب پہنچنے والی ہے. غزہ کی یہ دہائی کون سنے گا اس دنیا کے اندر, پوری دنیا کے اندر لوگوں کی طرف جو ہے نظریں گاڑے ہوئے غزہ کے لوگ. اسی دعا کے ساتھ کہ غزہ میں انشاءاللہ تعالی امن آئے, آج کے اعتراض ہے کو اختتام کی طرف لے کر جاتے ہیں. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.